बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन में इंशाअल्लाह मंगा फंक्शंस की मंगा डेटाबेस टेक्स्ट डेट इन टाइम ना फंक्शंस नन में इंशाअल्लाह लॉजिकल फंक्शंस को कम बकू लॉजिकल फंक्शंस की सिर्फ यो फंक्शन मंग सर मुहिम दा चाहिए दा इफ फंक्शन होई आप हम पटुल माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल फंक्शंस की छी यो सु मुहिम फंक्शन ये दागे पसर की इफ फंक्शन छिदा तो टुल ज्यादा मुहिम फंक्शन दागा इफ कंडीशन फंक्शन दा छिदा मंग अदरे किस्म इस्तेमाल होली शु नो इफ फंक्शन नमक के जर आजम अवल एंड दे और ट्रू फॉल्स नॉट और एंड दा फंक्शंस दी छिदा दुमरा इस्तेमाल न लरी मंग सर छिदी अवल फंक्शन पदी की मंग सर एंड फंक्शन दा कम दा एंड नॉट और ट्रू और फॉल्स एंड फंक्शन छिदा और नॉट और अवल बता सुपदी बारे से सादा पोई कमा जोर को म इक्वल ओतेम एंड ओतेम दा सल जमे सल दा मसावी की सो 200 दा को सही शो कना बे और कुम चे सल जमे 200 दा मसावी की 500 दा गलत है न बदे कि यो गलत दे और यो सही दे जका सल जमा सल 200 की और ब्या सल जमा 200 300 की 500 करे न मा दा सरा की फॉल्स एंड सरा की फॉल्स मतलब गलत नो चिकलम मंगा एंड इस्तेमालो एंड फंक्शन मंग आगा वक्त इस्तेमालो चिकला दा दोड़ा कंडीशन या दो हालतुन योशी क पदी फंक्शन की चिदा एंड फंक्शन दा मा पदी की गलती हो दाना ओकड़ा चगला यो को सही दे कना सल जमा सल 200 यो सही दे और यो गलत दे नु चिकलम त एंड फंक्शन इस्तेमाल है और पदी की ता मुजर्रद अलग गलती ओकड़ा नु स्टा टूल जवाब गलती फॉल्स की से की फॉल्स की और कसम दिलता दा सल जमा 200 फॉर एग्जांपल 300 कम बट शूज ऑफ मातरा की मात भी बिल्कुल सही शो कज़ा कंडीशन जिद्दो तौर के कना फॉर एग्जांपल 800 जमे 800 न सुकी गिदा जोर कुम 400 एंटर को में 200 बे फॉल्स दो जवाब मा सर सही दी और यो जवाब मा सर गलत दे न बे फॉल्स दा टूल जवाब सकी गलती मुता दा द एंड कार दे एंड के बाद गलती वन की लगा गुरे मा सरा यो सिलदा दे और यो दादे मालिकल सो आइटमेटिस को मसरा कॉम्बिनेशन दे कना दा थोड़ा सारा कंबाइन को नो तो मालिकली इक्वल एंड कचेरता e5 के मतलब दा 500 मसाविश या ज्यादा शी द सलना ब्या कामा e5 दा का मसाविशी और या कम शी द सलना मत ट्रू रखे बोला जाता सरा की ट्रू माता रखे उस दा उस सीधी द सलना ज्यादा दी कना और दाम द सलना ज्यादा दी मत सरा के ट्रू रखे नो कज़ा दा 50 कमा एंटर एकम डायरेक्ट फॉल्स रखे वाले दा द सलना सशु कम शो नो दी द खातर कसल शी या सलना ज्यादा शी नो माता ट्रू रखे सरा के ट्रू ऑटोमेटिकली माता दिलता रखे दे शिकल बाने नॉट मतलब न मतलब सो न इक्वल नॉट न की तेम ची सल जमा सल इक्वल तेम 200 मतलब सल जमा सल 200 न की दा सही दे गलत दे हां सल जमा सल सही दा सल जमा सल की 200 की जिंदगी की दा तो ताफदा गुरन की सल जमा सल 200 न की दा सही दे गलत दे सही है इसको सही दा असल की जवाब उस वर्की दिलता कना
ما ته فرض راکوي غلط دی دا ځکه سل جمع سل 200 کېږي ولې نه کېږي زه هم ناټ نه کېږي ناټ کې هم دا خبره کوم ګوره په دې کې ما یو غلطي وکړه سل جمع سل نه کېږي 200 صحیح ده بیا ورکوم سل جمع 200 دا نه کېږي څومره 500 یو پکې صحیح دی یو پکې غلط دی داسې ده که نه کوم یو صحیح دی دا آخري صحیح دی چې سل جمع 200 نه کېږي 500 نه کېږي که نه انټر یې کې دا صحیح شو یو کنډیشن به ورکړم یو به ورکړم صحیح شو یو کنډیشن به دې کې ورکړم سل جمع سل 200 څه کېږي نه کېږي فرض ما ته وایي غلط دی سل جمع سل ناٹ نه کېږي سو 200 راځم سل جمع سل ته هم چې 900 ما ته وایي ټرو بلکل سل جمع سل 900 نه کېږي 200 خو کېږي که نه 200 کېږي سل جمع سل 200 نه کېږي آفرین سل ما ته وایي سل جمع سل اصل کې 200 کېږي خو دلته اوس سل جمع سل 900 نه کېږي که نه نو ناټ صحیح شو 900 نه کېږي یو او ما ورته چې نه کېږي سل جمع سل 200 نه کېږي او نه دا خو کېږي ولې نه کېږي اوس پوه شئ که نه آرام دا ساده تخیمه که او دا مهم شی دی هغوی دا مهم شی دی آره زم چې سل جمع سل دا څو کېږي 200 دا صحیح دی که غلط دی ښه 200 جمع 900 دا زم کېږي 2000 देखिए دواړه کنډیشن صحیح دي که نه یو غلط دی او صحیح دی انټر ما ته به څه راکړي ټرو نو په دې آر کې که ته فنکشن استعمالی او تا سره یو فنکشن کې لږ غلطي بیا هم درته غلطۍ ته نه ګوري ټرو رزلټ درکوي صحیح رزلټ درکوي اوس دې باندې پوه شوې که نه دا د خبره د څه شي وه د ټرو او دا ټرو او فالس چې دی که نه دا د څه شي رزلټ دی دا چې کله شفټ F3 تاسو پریس کوئ فالس فنکشن هم شته او ټي ورکړئ ټرو شته نو دا خپله څه کړي ریټرن د لاجیکل ویلیو ټرو صحیح شو دا د هغې رزلټ موږ ته څه کړي ریټرن کړي راته راکړي او فالس تاسو ما په هغه کې ویلو که د ګوډو سپیشل کې د ګوډو سپیشل کې تاسو ما یو کمانډ ښودلی و که نه چې تاسو به ګورئ فارمولاس کې کانسټنټس کې لاجیکلز ټرو او فالس تاسو ما اگزامپل په دې کې درکړی نو تاسو کولی شئ باید دا ټیکسټ فنکشن دیجی نه برابر کړي سم دیجی نه لاجیکل ایرر تاسو را نه ویلی که نه دیجی نه کولی شئ تاسو که دیجی کې اوس تاسو مطلب فار ایگزامپل راشئ ګوډو سپیشل ته په ګوډو سپیشل کې ورته وایي چې ما ته په فارمولاس کې څه وښیه لاجیکلز وښیه دا چې سمپل اوکې کې که نه اټومیټیکلی لاجیکلز دا ټول لاجیکلز دي دا ټرو فالس شی دي لاجیکلز دي دې باندې پوه شو راځو اوس موږ دا وایو که نه چې ټول نه مخکې اف فنکشن موږ څه لپاره استعمالوو اف فنکشن که چېرته موږ په اف فنکشن باندې یو میشن ووږیږو د دې کار نه ختمیږي ځکه دا لاجیک دی منطق دی اف چې څه رقم ته خپل ذهن استعمالی همغه شی د څه کولی شي استعمالولی شي زه تاسو ته یو مثال درکړم په اف فنکشن کې ساده به زه تاسو پوه کړم دلته موږ سره آی ډي او بیا سټوډنټ نیم دی او بیا فار ایگزامپل دری پښتو انګلیش عربیک دا سبجیکټ شو دا څه کومه ټوټل کومه بیا دا ایوریج کومه بیا څه کومه ریزلټ کومه او بیا څه کومه ګریډ کومه څه کومه ګریډ کومه دا اگزامپل په یو در کوم نو تاسو خپله کولی شئ دا موږ سره یو سمپل ټیبل دی تاسو رزلټ جوړوئ چې هر څه جوړوئ نو کولی شئ همدې طریقه باندې برابر کړئ تاسو یو بل پوینټ وښیم ما ته نه راکېږي رانه کېږي ګورئ ما دلته ولیکه فار ایگزامپل چې
कतो सो पुख्तनो होगी का चमंग तर माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के ना तस उस माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के खुदा कार दे का चिकन तो सो वन उली के वन और तो सो लान से बराबर के वन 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 बराजी का ना और तो सो चाहते हुए बस वन ने माता स्टार्ट कर से कारो का सीखा वन ने स्टार्ट का न तो सो बच्चे हो गए ना मुंसर से आउट नंबर राजी ले प्राइमरी की वन दे का ना तो सो बदे से हो गई چې دلته برا شکلیک بو کوي او د انټر څخه د سیټ کې موږ سره ساين نه دي سره ونو لیکي سبول اولولولو وای چې را کیو ولې لمازه بٹن اون خطا इन टास्क में क्यों माशाल्लाह जज़ाकल्लाह कला कला तो सीखी गया अफगानिस्तान ने कहना हाँ बहरहाल चिकलम तो सोता वन नो टाइप के एंटर के नो दाता सो ड्रैग के लाने ड्रॉप के ऑटोमेटिकली सीखीगी तासुरबा बराबर शो दा पे वैल्यू बनना पर असल की पर नंबर खुदा गलत है हाँ रजू मंगुची टोटल टोटल इक्वल दरी प्लस पश्तो प्लस इंग्लिश और प्लस अरबिक सम हम को ले इक्वल सम टोट से लेके रेंज का ना सही शू टोटल शू दा एरिया से लेके और कंट्रोल प्लस डी बैक है सब है कि कंट्रोल प्लस डी पर टूल अप्लाई की सही था एवरेज हो सो सब्जेक्ट दी मजामिन दी दरी पश्तो इंग्लिश अरबिक सलोर सब्जेक्ट दी इक्वल दासु को मत डिवाइड को तकसीमों बसो बांधे पर सलोर बांधे एंटर को में टोल से लिखो में कंट्रोल प्लस डी दी नंबर की चे रिजल्ट तराश मौल एग्जांपल तवर को फॉर एग्जांपल जमाल ने अगर दरी की सुमरा उड़ी दुमरा ऑटोमेटिकली गोरा एवरेज हम हुआ तो पश्तो की अगर सुमरा उड़ी दी अगर पश्तो की उड़ी दी हुआ गया गोरे इंग्लिश की सुमरा उड़ी द्विश और अरबी की सुमरा उड़ी दी अतात्या ऑटोमेटिकली एवरेज शुमतल तो होता रिजल्ट संग जुबा समा रिजल्ट की सिर्फ पास और फेल लिखम बस और रिजल्ट पर एवरेज बाने वाली संगा इक्वल एफ कचेरी दा एवरेज ज्याद शी सशी ज्याद शी या मसावी शी मजदर कचेर पर जैत्री की एवरेज ज्याद शी और या मसावी शी रसो सरा फॉर एग्जांपल रकुमा या पंजूस शी और या गीना ज्याद शी नबिया कामा सो तवर का पास और कना अगीना ला वो इन सोत उली का फेल दा ब्रैकेट से का बन के नो कंट्रोल प्लस डी और दे एरिया की वो जो फॉर एग्जांपल अहमद दे मासरा सदे अहमद दे ये सो नंबर दी लसो दे सो नंबर दी 3 देर दे सो दी दुमरा नो दे सदे 50 न कमी दी फेल वर्क ना कम शो कैसे फॉर एग्जांपल ज्यादा कम सलीरी शो सॉरी सुमर बिल्कुल सलीरी थे का ना परसेंटेज थे का ब्याम फेल ले देर शो को देर ब्याम फेल शो शपक सालवे हम फेल ले सही शो का ना उसम फेल ले आता सालवे दा सलीरी शकम आता सालवे ए उस पास उसंगा शो पास शो नो मॉडल ची या 50 शी او या द 50 न सशी ज्यादा शी नो अगे द पास लिखा او को 50 न कम अदरवाइज कना अदरवाइज कदे सी नहीं बे बस के बे वो तो लिखी स फेल बोलता वो लिखी
زبا نه اصل کې زمونږ درس په اف کې لا پاتې دی خیر زبا ورشم بس په مورانو صحیح ده مهم کار دی زبا ورشم صحیح شو لاجیکل چې دی سبا ته به انشاءالله فینش کوم د زمونږ اصلي فنکشن اف ده اف کې سبا ته نور مثالونه مستفسر کوم بل شي